वेलकम बैक। लाहौर में 25 साल बाद बसंत की बहार लौट आई। आसमान पर पतंगे लहराने लगी। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने पतंग उड़ाकर बसंत के त्यौहार का आगाज किया। बच्चे, बड़े, जवान और बुजुर्ग सभी बसंत के रंग में रंग गए। दूसरे शहरों से भी बड़ी तादाद में लोग बसंत की खुशियां मनाने लाहौर पहुंचे। लाहौर में बसंत के रंग छा गए हैं। लोग सिर्फ दीगर शहरों से नहीं बल्कि बैरून मुल्क से भी पहुंचे हैं। कहते हैं खुशी है जिंदगी में बसंत मनाने की दोबारा इजाजत मिली है। मैंने पतंग उड़ाई नहीं है, लेकिन मैंने अपने छत पर पतंग देखी है और लाहौर है। घर में बारबेक्यू का इंतजाम किया हुआ है। आज हम पतंगबाजी करेंगे और एक बहुत ही जबरदस्त इनिशिएटिव इन्होंने ये लिया है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट बिल्कुल फ्री है। जब बसंत आते हैं तो सारे रिश्तेदार, सारे मेहमान, बहन भाई इकट्ठे होकर ऊपर छत पे गुड्डेबाजी करते हैं, एंजॉय करते हैं बहुत। हम इधर बसंत मनाने आए हैं और मरियम नवाज साहब का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने बसंत हमारी जिंदगी में दोबारा खोली है। जोश और बलबले के साथ यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं बसंत फेस्टिवल। रात को बहुत एंजॉय किया है। लाहौरियों के लिए खुशकिस्मती है कि हमारी सीएम साहब ने एक अच्छा जो है वो स्टेप लिया। पूरी उम्मीद है कि मजीद जो है वो सिटी रहते उनमें भी ऐसा काम होगा। मैं कुवैत से स्पेशल बसंत मनाने आया हूँ। यकीन माने पक्की बात है, मेरे पास पासपोर्ट पड़ा है यार। हमने 10 उड़ाए थे, 5 कट गए और 5 मेरे कजन ने ले लिए। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हिना परवेज भट्ट की बसंत के मौके पर बाखबर सवेरा में गुफ्तगू। कहा, लाहौर में बसंत मनाने का फैसला लेना मुश्किल काम था, मगर वजीर आला पंजाब ने न सिर्फ फैसला लिया बल्कि सख्त SOPs के साथ अमली इक़दाम भी किए। खुशी है हर लाहौरी सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर बसंत की खुशियां मना रहा है। 20 साल से बसंत बंद थी और उसको खूनी बसंत कहा जाता था। डिसीजन लेना बड़ा मुश्किल था, लेकिन आपको ये भी पता है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा डिसीजन मेकिंग पावर में बहुत स्ट्रांग है। नॉट ओनली ये डिसाइड किया पर उन्होंने इतनी स्ट्रिक्ट SOPs की, इस तरह काइट्स के ऊपर SOPs फॉलो करवाई एंड आई थिंक दैट शी इज डन अ कमेंडेबल जॉब। बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा लोगों की एक्साइटमेंट मैंने देखी है। ये अच्छी बात लग रही है कि बसंत पे सारे लाहौरी पॉलिटिकल जो व्यू पॉइंट्स हैं उनको छोड़ के बसंत इकट्ठे मना रहे हैं। इंडस्ट्री फ्लरिश कर रही है, टूरिज्म इंडस्ट्री फ्लरिश कर रही है। होटल्स को आप देखें, होटल्स में जगह नहीं है, बाहर से लोग आ रहे हैं। ओवरऑल सॉफ्ट इमेज ऑफ द कंट्री जो है वो प्रमोट हो रहा है। ये सब कुछ इतना अपलिफ्ट हुआ है। तो आई थिंक अभी तो ये लाहौर एक पायलट प्रोजेक्ट है, लेकिन इसको इंशाल्लाह ताला हर सूबे में करेंगे और इसको एक इंटरनेशनल फेस्टिवल बनाएंगे ताकि दुनिया भर के लोग आके बसंत मनाएं। तो लाहौर में बसंत के पहले दिन जोशो खरोश उरूज पर है। शाही किले की बात करें, बादशाही मस्जिद के अकब की बात करें, वहां पर सबसे ऊंची और बड़ी छत पर बसंत के नाइट के बाद अब दिन की बसंत की तैयारियां की जा रही हैं। जहां मौजूद हैं इस वक्त बाबर खान। मोची गेट में शहरियों की बड़ी तादाद गुड्डे खरीदारी के लिए, डोर की खरीदारी के लिए सुबह से मार्केट खुलने का इंतजार कर रही है। हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं, सूरत हाल जानते हैं ख्वाजा नसीर से। साथ ही साथ हमें बाबर खान पानी वाले तालाब से ज्वाइन करेंगे और मोची गेट से ख्वाजा नसीर हमारे साथ मौजूद होंगे। लिबर्टी चौक से हमारा साथ देंगे नजीर भट्टी। तो सबसे पहले लिबर्टी चौक का रुख कर लेते हैं। नजीर बताइए, लिबर्टी जो है वो लाहौर का गढ़ माना जाता है शॉपिंग के हवाले से, और यहाँ पर यकीनन लोग भी मौजूद होंगे। रात में तो खूब हल्ला गुल्ला किया उन्होंने, अभी क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? जी, लोग जो है वो लिबर्टी चौक में खासी तादाद में यहाँ मौजूद हैं। फैमिलीज खास तौर पर जो है वो आती हैं, चूँकि आज छुट्टी है और छुट्टी मनाने का मौका बच्चों को खास तौर पर जब मिलता है तो उनकी एक्साइटमेंट जो है वो बिल्कुल दीदनी होती है। और यहाँ हम देखते हैं कि बाहर पीछे गुड्डे लगे हुए हैं, पतंगे हर जगह जगह पर जो है वो मौजूद हैं, तो इनके साथ को लोग आके सेल्फी बनाते हैं। लोग बाहर से खास तौर पर जो आए हैं उनके लिए एक नई चीज़ है, और ख़ास तौर पर वो लोग जो एक बसंत पे जब पाबंदी आयद हुई थी जो उसके बाद पैदा हुए हैं, उनके लिए भी एक नई चीज़ है कि ये पतंगबाजी क्या होती है, बसंत क्या होती है। अब उनको जो है इस चीज़ का जब मालूमात मिल रही हैं तो उनके लिए एक नई चीज़ जब ये आती है तो एक जिद्दत उनके नज़रियात में भी आती है। तो यहाँ लोग आए हैं और आकर जो है वो इंजॉय करते हैं, सेल्फियाँ बनाते हैं, मिलते हैं और देखते हैं इन रंगों को, और इन रंगों को जो है वो देखने से उनमें जो एक खुशी की लहर है वो एक दीदनी है कि बसंत जो है वो अच्छा। वैसे आप चारों कवर कर रहे हैं जब से ये ऐलान हुआ है, मुझे जरा ये पहले बताएं कि आप चारों में से खुद पतंगबाज कौन है, फिर मुझे जरा कुछ मालूमात लेनी है कि ये गुड्डी क्या है, तो ये तवा क्या है, ये डोर मांझे का क्या फर्क है, जरा बताएं ख्वाजा साहब। ख्वाजा नसीर या रमजान, आप में से कौन मतलब पतंगबाजी करता रहा है खुद, या बाबर खान इसके माहिर हैं? जी अब क्या किस हवाले से बात कर रहे हैं आप? अच्छा,
ख्वाजा नसीर, बाबर मुस्कुरा रहे हैं, मुझे लगता है बाबर ही सबसे बड़े पतंगबाज हैं। बाबर ये क्या है, ये तवा क्या है, ये गुड्डी क्या है, ये मांझा क्या है, ये क्या पिन्ना क्या होता है, ये क्या है, ये जरा हमें ये तो बताएं, क्योंकि हम तो कराची में बैठे हैं, यहाँ से बैठ के हम देख रहे हैं। देखें, ये जो तावा होता है, ये छोटा गुड्डा होता है, जिसके बाद 1.5 तावा आता है, उसके बाद बड़े गुड्डे आते हैं, फिर पतंगे आती हैं, फिर छोटी जो चीजें होती है, शरला होता है, परी होती है। उसके अलावा जो पहले जो चरखी का इस्तेमाल होता था, लेकिन चरखी केमिकल की होती थी, जिसकी वजह से उसको उस पर पाबंदी लगा दी गई। और जो अब पिन्ने होते हैं, ये अभी मैंने ये परी जो है ना यहाँ पर लूटी है, ये कट के आई थी, जिसको मैंने पकड़ा है यहाँ पे, इसको परी कहते हैं। और उसके अलावा जो पिन्ना होता है, पिन्ना जो वो गोल होता है, बॉल होता है, बॉल के नीचे उसके ऊपर उसके डोर जो लपेट जाते हैं। फिर पहले तंदी का इस्तेमाल होता था, तंदी जो है बिल्कुल बहुत ज्यादा मजबूत होती थी, उसके आगे जो मोटरसाइकिल का क्लच है वो लगा दिया जाता था ताकि वो लपेट लिया जाए। फिर टांगरी होती थी, जिसको पकड़ने के लुटेरे जो होते हैं, लूटने वाले, वो उसको है ना पकड़ते हैं। अभी जो लूटने वाले, हमें इतना ही समझ आया कि ये पतंग है और बस बाकी बेसिकली पतंगों के नाम है, ये जिन्होंने बाबर ने नाम बताए वो पतंगों के। बाबर, आपको ये मालूमात मुबारक हो। हम ख्वाजा रमजान की तरफ चलते हैं। बिल्कुल, ख्वाजा रमजान मजीद, बताइए आप क्या सूरत हाल देख रहे हैं यहाँ पर? जी बिल्कुल, यहाँ पर अब गहमा गहमी शुरू हो चुकी है और यहाँ पर बाकायदा तौर पर जो दीगर शहरों से लोग हैं वो भी आना शुरू हो चुके हैं। रात गए तक यहाँ पर दिल्ली गेट पर बड़ा जो है वो पुरजोश लोगों का हजूम रहा और उस हजूम के बाद जो है वो सारी रात यहाँ पर पतंगे भी उड़ाते रहे, रंग बिरंगी पतंगों का सिलसिला उड़ाने का जारी रहा। और अब चूंकि जुमातुल मुबारक है आज और इसमें अभी थोड़ी सी जो ये ब्रेक का सिलसिला शुरू हुआ है, तो इसके जुमा के बाद फौरन फिर उसी तरह से जो यहाँ के वासी हैं, जो अंदरून लाहौर के लोग हैं, वो अपनी अपनी छतों पे नजर आएंगे और रंग बिरंगी गुड्डियों के साथ, तावे के साथ, डेढ़ तावे के साथ और पतंग के साथ और रानी के साथ अपने पेचे लगाते हुए नजर आएंगे। और कहीं पे बो काटा की आवाज आएगी, तो कहीं पे जो है वो ढोल की थाप सुनाई देगी, तो कहीं पे भंगड़ा होगा और कहीं पे जैसे जैसे सूरज ढलेगा तो भूल ही गए, वो तो मतलब उसके बगैर तो दिन पूरा ही नहीं होगा। और ख्वाजा रमजान ने जो है बेसिकली तावा शावा बता के बताया कि सिर्फ बाबर खान जो है वो अकेले नहीं जानते मामलात को, उन्हें भी जो समझ है और वो भी पतंगबाजी करते रहते हैं। ख्वाजा नसीर, जो सुन पा रहे हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं यहाँ मौजूद हूँ मोची गेट में, और मोची गेट मार्केट जो है, जो इस वक्त लाहौर का सबसे बड़ा मरकज है पतंग और गुड्डी की खरीदारी का, वो मोची गेट मार्केट अब से थोड़ी देर पहले मुकम्मल तौर पर खुल चुकी हुई है। लाहौरिये और लाहौर से बाहर के रहने वाले हजारों की तादाद में इस वक्त मोची गेट आ रहे हैं और फैमिलीज भी आ रही हैं, यहाँ के बाकायदा तौर पे गुड्डी और डोर की खरीदारी का सिलसिला जो है वो जारी है। आज के दिन ख्वाजा नसीर जल्दी से बताएं, रेट बढ़ गया है, कम हो गया, क्या हुआ है? अभी तक जो रेट के हवाले से तो मुसलसल खरीदारों की शिकायत ही आ रही हैं, क्योंकि खरीदार जो है वो अब 25 साल बाद ये इवेंट होने के लिए जा रहा है, तो जो उन्हें तवक्को थी, जिन लोगों ने ऐसे 25 साल पहले पतंग या गुड्डा उड़ाया था, उन्हें जो तवक्को थे उसे बिल्कुल यही सूरत हाल है। यहाँ पर लाहौर पीछे नहीं रहेंगे। 50 रुपए की खरीदते थे तो आज भी 50 की होनी चाहिए, ये शिकायतें। चलें खैर, इस पे हम दिन भर बात करते रहेंगे। ख्वाजा नसीर, ख्वाजा रमजान और नजीर भट्टी और बाबर खान पतंगबाज, आपका बहुत शुक्रिया। हम एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब ने बसंत के मौके पर 6 से 8 फरवरी लाहौर में फ्री सफरी सहूलतों का ऐलान कर दिया। मेट्रो, ऑरेंज लाइन और फीडर बसों से रोजाना 6 लाख से जायद मुसाफिर फ्री सफर करेंगे। ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन से रोजाना 2,70,000 से जायद मुसाफिरों को सहूलत मिलेगी। 64 मेट्रो बसों के जरिए रोजाना तकरीबन 1.5 लाख मुसाफिरों को मुफ्त सफर कराया जाएगा। मुख्तलिफ रूट्स पर फीडर और इलेक्ट्रिक बसें अवामी सहूलत के लिए रवां दवा रहेंगी। 6,000 रिक्शों और 60,000 राइड से अहम मकामात तक फ्री सफर की खुसूसी सहूलत फराहम की गई है। वजीर ट्रांसपोर्ट पंजाब बिलाल अकबर ने कहा, वजीर आला पंजाब ने लाहौर को बसंत की खुशियां वापस लौटा दी हैं। अवाम बसंत को खुशगवार त्यौहार बनाने के लिए जारी हिदायत पर अमल करें। वजीर आला के जुर्रतमंदाना इक़दाम का साथ देना होगा। अवाम को खुशियां देना अव्वलीन तरजीह है। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब ने बसंत पर आवाम को मुबारकबाद दी। मरियम औरंगजेब ने कहा, वज़ीर आला मरियम नवाज ने आवाम की हिफाजत के तमाम इंतजामात यकीनी बनाए हैं।
ट्रांसपोर्ट से लेकर सिक्योरिटी तक तमाम इंतजामात को फुल प्रूफ बनाया गया है। 3 दिन में शहरी अपने तर्ज अमल से फैसला करेंगे कि ये रौनकें जारी रहेंगी या नहीं। हर शहरी की जिम्मेदारी है कानून पर अमल करें और अपनी और दूसरों की हिफाजत को यकीनी बनाएं। शहरी गैर जिम्मेदारी से बसंत बहार को खजा में ना बदलें। पंजाब हुकूमत के तमाम इदारे फील्ड में तैनात हैं। कमिश्नर लाहौर मरियम खान कहती हैं अब ये शहरियों की जिम्मेदारी है कि वो बसंत को महफूज बनाने में अपना किरदार अदा करें। पंजाब हो, लेस्को हो, 1111, 122 हो, सिविल डिफेंस पुलिस हो, सिक्योरिटी हो, यू नेम इट, और अल्हम्दुलिल्लाह सबके प्लान्स बने हुए, सब अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे डिप्लॉयड है। अब ये शहरियों की रिस्पांसिबिलिटी है कि प्लीज अपना पार्ट प्ले करें, अपनी रूफ टॉप्स को सेफ बनाएं, वहाँ पे रेलिंग्स लगवाएं। ये एक टाइम लिमिट, टाइम बाउंड एक्टिविटी है, तो जो मटेरियल है वो मार्केट में जाना है और इंशाल्लाह ताला फरोख्त होना है। प्राइसेस भी काफी हद तक स्टेबलाइज हो चुकी है और सप्लाई भी अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है। और अब खेल के मैदान का रुख करें तो चौकों छक्कों की आएगी बहार, एक्शन होगा लगातार। T20 वर्ल्ड कप के आगाज में एक दिन बाकी रह गया। पाकिस्तानी टीम का पहले मैच से कबल कोलंबो में आखिरी प्रैक्टिस सेशन। पाकिस्तानी टीम इवेंट में कल अपना पहला मैच नीदरलैंड के खिलाफ खेलेगी। मैच बारिश से मुतासर होने का इम्कान है। पहले दिन मजीद 2 मैच खेले जाएंगे। स्कॉटलैंड का वेस्ट इंडीज से, भारत का यूएसए से मैच शेड्यूल है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्रिकेट के सिवा दूसरे सवाल ज्यादा होते हैं जो अच्छा नहीं। नीदरलैंड्स के खिलाफ पहले मैच से कबल पाकिस्तानी कप्तान सलमान अली आगा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा उस्मान तारिक का एक्शन क्लियर है, वो क्या गले में लिखकर डाल ले कि एक्शन क्लियर है। टीम कॉम्बिनेशन अहम है, चाहे सीनियर खिलाड़ी ड्रॉप ही क्यों ना हो। पाकिस्तानी टीम की T20 वर्ल्ड कप के पहले मैच से कबल कोलंबो में प्रैक्टिस। पाकिस्तान की नीदरलैंड्स के खिलाफ मैच की तैयारी कैसी है, नुमाइंदा खुसूसी शाहिद हाशमी कोलंबो में मौजूद हैं, मजीद बताएंगे। नफरत ज़दा, सियासत ज़दा 10वां एडिशन T20 वर्ल्ड कप का कल से शुरू हो रहा है। पाकिस्तान की टीम इस वर्ल्ड कप का इफ्तिताही मैच ही समझ ले खेलेगी। मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 11 बजे, पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 10:30 बजे नीदरलैंड से खेलेगा। पाकिस्तान ने 2 ही दफा नीदरलैंड से T20 खेले। दोनों T20 वर्ल्ड कप में 2009 में लॉर्ड्स में पाकिस्तान ने हराया, फिर 2022 में पाकिस्तान ने क्रूशल मैच में हॉलैंड को हराकर सेमीफाइनल के लिए अपनी राह हमवार की थी। हॉलैंड की टीम खतरनाक है, यूरोपियन जोन की अच्छी टीमों में शुमार की जाती है। उन्होंने 2 वार्म अप मैच खेले, जिम्बाब्वे से उन्होंने हारा। ऑस्ट्रेलिया का उनका वार्म अप मैच बारिश की नजर हो गया। 2-3 बड़े खतरनाक प्लेयर हैं, उनमें मैक्स ओडाउट बहुत तेज, बहुत जारहाना बैटिंग करते हैं। उनके अलावा लोगन वान बीक, इन्होंने एक दफा छक्के मारकर वेस्ट इंडीज को हरवाया था सुपर ओवर में और ये क्वालिफाई कर गए थे। वेस्ट इंडीज ओडीआई वर्ल्ड कप से बाहर हो गया था। तो खतरनाक टीम है। पाकिस्तान को पूरी ताकत के साथ जाना है, इसलिए कि अगर हमने इंडिया का मैच नहीं खेलना तो हमें ये 2 पॉइंट और फिर यूएसए के 2 पॉइंट लेना बहुत जरूरी है। आईसीसी ने मैच रखा है, भारतीय बोर्ड और हुकूमत ने न्यूट्रल वेन्यू का फैसला किया है। हम तो कोलंबो जाएंगे। भारतीय कप्तान ने पाकिस्तान के बॉयकॉट पर बेबसी जाहिर कर दी। कहा हमें मौका मिला तो पाकिस्तान से जरूर खेलेंगे। ने तो मना नहीं किया है खेलने के लिए, उधर से आया है मनाई। आईसीसी ने फिक्सचर दिया है, बीसीसीआई ने और गवर्नमेंट ने न्यूट्रल वेन्यू डिसाइड किया है आईसीसी के साथ। हमारी तो फ्लाइट बुक है भाई कोलंबो की, तो हम तो जा रहे हैं, बाकी तो देख ले। Their decision is not in my control. I wish I could take that decision. We played Asia Cup, played them 3 times at a neutral venue. If we get an opportunity again in Colombo, we'll definitely play again. T20 वर्ल्ड कप से कबल ऑस्ट्रेलिया की मुश्किलात कम न हो सकी। पैट कमिंस के बाद स्टार बॉलर जॉश हेजलवुड भी इवेंट से बाहर हो गए। हेजलवुड इंजरी के बायस वर्ल्ड कप का हिस्सा नहीं बनेंगे। हेजलवुड की जगह मुतबादिल खिलाड़ी का ऐलान बाद में किया जाएगा। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ाइयव के दरमियान मुलाकात। इस हवाले से जारी एलामिये में कहा गया दोनों ममालिक ने एक दूसरे की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और कौमी मफादात की मुकम्मल हिमायत का अदा किया। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान ने इलाकाई अमन, सलामती, तिजारत और राबताकारी के फ़रोग़ के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया। 34 साला सफारती ताल्लुकात को तारीखी, सकाफती और रूहानी रिश्तों पर मबनी करार दिया गया। मुलाकात में आला सतह सियासी रवाबित और क़यादत की सतह पर मुशावरत जारी रखने पर इत्तेफाक किया गया। हाई लेवल स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल के क़याम को संगे मील करार दिया गया। मुश्तरका बैनुल हुकूमती कमीशन के किरदार को सराहा गया। उज़्बेकिस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान रेलवे मंसूबे पर पेशरफ्त हुई। यूएपी रेलवे मंसूबे के लिए तिरमेज़ खारलारची रूट की मुत्तफ़िका मंजूरी, फिजिबिलिटी स्टडी मुकम्मल करने पर इत्तेफाक हुआ।
کچے میں ریاست کی ریٹ قائم کریں گے، ڈاکوؤں کو منہ توڑ جواب دیں گے، آخری ڈاکو کے خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ آئی جی سندھ جاوید عالم اوڈھو نے خبردار کر دیا، کہا کہ قبائلی سرداروں نے ڈاکوؤں کو تقویت پہنچائی، کوتاہی سے یہ افریت بن گئے اور منظم جرائم کرنے لگے تھے۔ ہماری اسٹیٹ کی یا پولیس کی یونٹ کمزور ہوئی تو وہاں پہ ڈاکوؤں نے بسیرا ڈال دیا۔ اس کو جو زیادہ تقویت دی وہ ٹرائبل فیوڈ نے دی۔ جب ٹرائبل فیوڈز ہوتے ہیں تو ان کو پارٹنرز بھی مل جاتے ہیں کرائم میں اور ان کو مہلک ہتھیار بھی مل جاتے ہیں۔ جو ہم نے تھوڑی سی اگر کوتاہی کی تو یہ سلسلہ بڑھ کے ایسا گیا کہ یہ ایک افریت بن گیا اور یہاں پہ آرگنائز کرائم ہو گیا۔ ہم نے اپنی سرکار کی ریٹ، اسٹیٹ کی ریٹ یہاں پہ اس ایریا میں بحال کرنی ہے۔ ان ڈاکوؤں کو منہ توڑ جواب دینا ہے۔ آخری کرمنل کے وہاں جو آپریٹ کر رہا ہے، جب تک ہم اس کو ختم نہ کر دیں اس ایریا سے، ہم اس آپریشن ختم نہیں کریں گے، ہم بس نہیں کریں گے۔ ہم اپنی ریٹ بحال کر کے ان کو یا تو بالکل ختم کرنے میں کامیاب ہوں گے یا اس لیول پہ لے جائیں گے کہ یہ سرنڈر ہونا شروع ہو جائے۔ خیبر پختونخوا میں سیکورٹی فورسز کے فتنہ خوارج کے خلاف آپریشنز میں 24 خوارج مارے گئے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران اورکزئی میں 14 اور خیبر میں 10 خوارج ہلاک ہوئے۔ علاقے میں ممکنہ خوارج کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں عزم استحکام ویژن کے تحت جاری رہیں گی۔ فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کا عزم ہے۔ غیر ملکی سرپرستی میں ہونے والی دہشت گردی کا ہر صورت خاتمہ کیا جائے گا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے خیبر پختونخوا میں کامیاب آپریشنز پر سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین پیش کیا۔ صدر مملکت نے کہا دہشت گرد عناصر کے خلاف کارروائیوں میں 24 خارج کا ہلاک ہونا قابل قدر کامیابی ہے۔ دہشت گردی کے افریت کے ملک سے خاتمے تک جنگ جاری رہے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے فتنہ خوارج کے خلاف کامیاب آپریشن پر سیکورٹی فورسز کی پذیرائی کی۔ وزیر اعظم نے 24 خارجیوں کو ہلاک کرنے پر سیکورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رکھیں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کے پی میں دہشت گردوں کے خلاف کامیاب آپریشنز پر سیکورٹی فورسز کی ستائش کی۔ محسن نقوی نے 24 دہشت گردوں کو جہنم واصل کرنے پر سیکورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا۔ محسن نقوی نے کہا فورسز نے بروقت کارروائیاں کر کے دہشت گردوں کے مذموم عزائم کو خاک میں ملایا۔ کے پی میں قیام امن کے لیے سیکورٹی فورسز کی کارروائیوں کو تحسین کے نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ بھارتی پراکسی فتنہ الخارج کے دہشت گردوں کے مکمل خاتمے تک آپریشنز جاری رہیں گے۔ بلوچستان میں آپریشن رد الفتنہ کے نمایاں اثرات، قیام امن کے لیے سیکورٹی فورسز اور وزیر اعلیٰ کے بھائی آفتاب بگٹی کی کوششیں کامیاب۔ بدنام دہشت گردوں نے سیکورٹی فورسز کے سامنے ہتھیار ڈال دیے۔ میرا خان چاکرانی نے 25 ساتھیوں سمیت ریاست کے سامنے سرنڈر کر کے ہتھیار ڈالے۔ دہشت گردی، لوٹ مار اور دیگر جرائم پیشہ عناصر کے گروہ نے ریاست کے سامنے سرنڈر کیا۔ سرنڈر کرنے والوں نے اسلحہ اور گولہ بارود بھی جمع کرایا۔ میرا خان چاکرانی نے شدت پسند عناصر کے خلاف چاکرانی امن فورس میں شمولیت کا بھی اعلان کیا۔ بلوچستان کے دیگر شدت پسند اور جرائم پیشہ عناصر بھی جلد ریاست کے سامنے سرنڈر کریں گے۔ اسٹیو وٹکاف اور عباس عراقچی مسقط پہنچ گئے۔ امریکہ اور ایران میں مذاکرات آج ہوں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے ایکس پر لکھا ہم نیک نیتی کے ساتھ واشنگٹن سے مذاکرات میں حصہ لے رہے ہیں، وعدوں کا احترام کرنے کی ضرورت ہے۔ امریکی وفد میں صدر ٹرمپ کے داماد بھی شامل ہیں۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان کہتی ہیں صدر ٹرمپ کی مذاکرات پر نظر ہے، سفارتکاری ہی واحد راستہ نہیں۔ یہ سفارتکاری ناکام ہوئی تو صدر کے پاس دوسرے آپشنز بھی موجود ہیں۔ صدر ٹرمپ دنیا کی تاریخ کے سب سے طاقتور فوج کے کمانڈر ان چیف ہیں اور وہ اپنے اختیارات استعمال کر سکتے ہیں۔ Obviously been quite clear in his demands of the Iranian regime. Zero nuclear capability is something he's been very explicit about, and he wants to see if a deal can be struck. And while these negotiations are taking place, I would remind the Iranian regime that the president has many options at his disposal aside from diplomacy as the commander-in-chief of the most powerful military in the history of the world. امریکہ نے ایران میں موجود اپنے شہریوں کو فوری ملک سے نکلنے کی ہدایت کر دی۔ سیکورٹی الرٹ امریکی ورچوئل سفارت خانے کی جانب سے جاری کیا گیا۔ بیان میں کہا گیا ایران میں مقیم امریکی شہری ایسے طریقے سے روانگی کی منصوبہ بندی کریں جس میں انہیں امریکی حکومت کی براہ راست مدد یا سہارا درکار نہ ہو۔
بیان میں خبردار کیا گیا ایران سے روانگی کے خواہش مند مسافروں کو پروازوں کی منسوخی یا تاخیر کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے وہ اپنی متعلقہ ایئر لائن سے مسلسل رابطے میں رہیں اور تازہ ترین سفری معلومات حاصل کرتے رہیں۔ جو امریکی شہری فوری طور پر ایران چھوڑنے سے قاصر ہیں وہ اپنے موجودہ رہائشی مقام یا کسی محفوظ جگہ پر قیام کریں۔ ایران نے اپنے جدید ترین بیلسٹک میزائلوں میں سے ایک خرم شہر فور بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ یہ 2000 کلومیٹر کی رینج تک مار کر سکتا ہے اور 1500 کلو گرام وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ امریکہ مذاکرات میں ایرانی بیلسٹک میزائلوں پر بھی بات کرنے پر مصر ہے، جبکہ ایران مذاکرات کو صرف جوہری مسائل تک مرکوز رکھنا چاہتا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے دبئی میں ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں شرکت کی۔ محسن نقوی نے UAE کے نائب وزیر اعظم و وزیر داخلہ سے ملاقات کی۔ پاکستان اور UAE کے وزرائے داخلہ نے دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا اور باہمی مفادات کے شعبوں میں اشتراک بڑھانے پر اتفاق کیا۔ محسن نقوی نے کہا UAE پولیسنگ نظام سے عملی استفادہ کے لیے ایکسچینج پروگرامز فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ محسن نقوی نے روانڈا کے ہم منصب ڈاکٹر ونسنٹ بیروٹا سے بھی ملاقات کی۔ محسن نقوی اور روانڈا کے ہم منصب نے مشترکہ مفادات کے شعبوں میں اشتراک کار کو فروغ دینے پر اتفاق کیا۔ وزیر داخلہ روانڈا نے کہا پاکستان کے اداروں کے ساتھ اشتراک کار بڑھانا چاہتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے اراکین کی جانب سے مخالفت کے باوجود سینٹ رولز میں ترمیم منظور کر لی گئی۔ سینیٹر عبدالقادر نے سینٹ رولز میں عوامی پیٹیشن سے متعلق ترمیم پیش کی۔ نون لیگ کے سینیٹر رانا ثناء اللہ نے کہا وزیر قانون نے کہا ہے اس ترمیم کو ان سے ڈسکس کر لیں، ابھی اسے موخر کر دیں گے۔ اتنی سادہ ترمیم نہیں، اس میں اسقط نوٹس کی ہی صورتحال نظر آ رہی ہے۔ پریزائڈنگ افسر سلیم مانوی والا نے جواب دیا رول اس لیے بل بدلا کیونکہ ہماری کارروائی میں اس معاملے کو قائمہ کمیٹی نے منظور کیا، اس سے حکومت کا کوئی لینا دینا نہیں، ہم صرف رول تبدیل کر رہے ہیں کہ عدالت کی مداخلت ختم کر لیں۔ سادہ بات نہیں، اس میں سے وہ جو 100 موٹو نوٹس جس سے ابھی اب جان چھوٹی ہے ملک اور قوم کی، یہ کوئی ایسی ہی صورتحال نظر آ رہی ہے۔ میری کمیٹی اور ایک دو اور کمیٹیز کے اندر اس کے اگینسٹ اسٹے دیے۔ دوسرا رانا صاحب اس سے گورنمنٹ کا کوئی کنسرن نہیں ہے۔ ارجنسی کیا ہے؟ ارجنسی یہ ہے کہ اٹ از اسٹاپنگ دی ورکنگ آف دا کمیٹی۔ چیئرمین ہم اس کو اپوز نہیں کرنا چاہتے، بلڈوز کریں گے۔ نہیں میں بلڈوز نہیں کر رہا بالکل رانا صاحب۔ لا منسٹر منڈے کے لیے آپ کر دیں یا ٹیوزڈے کے لیے کر دیں۔ لا منسٹر سے میں خود اس پہ بات کر چکا ہوں۔ This is something to do with Senate. It has nothing to do with the government. اس کے بعد اگر لا منسٹر کچھ چاہتے ہیں تو ہم اس میں چینجز لے آئیں گے۔ کیوں اس کو اتنا ڈیلے کرنا چاہ رہے ہیں؟ ڈیلے والی اس میں میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں۔ نہیں جناب چیئرمین، یہ بڑی نامناسب روایت ہوگی گورنمنٹ کی طرف سے۔ رانا صاحب لا منسٹر کی طرف سے پلیز لک ایٹ دی چیئرمین کمیٹی who has signed this. آپ اس کو ایک دن کے لیے پینڈ فرمائیں تو آپ سر ایک دن کی بات چلیں، آپ اس کو صرف 20 منٹس کے لیے، آدھے گھنٹے کے لیے آپ ریفر فرمائیں ان کو، وہ ادھر ہی رانا صاحب آپ ضرور ان کو بلوائیں، مگر اس کو I have to proceed. Now I put the motion to the house. Those who are in favor may please say aye. Those who are against may please say no. I think the ayes have it. The motion stands passed. گل پلازا سانحے کے بعد سازشی تھیوری سامنے آئی کہ اونچی عمارت بنانے کا منصوبہ ہے۔ یقین دلاتا ہوں 1 انچ بھی اضافی تعمیر نہیں کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ کا مائع کراچی نمائش میں تاجروں اور صنعتکاروں سے خطاب، کہا کراچی کی موجودہ حالت کا قصوروار میں ہوں تو تھوڑا بہت آپ لوگ بھی ہیں۔ جہاں بنی ہوئی ہے بڑی وہ کانسپریسی تھیوری شروع ہو گئی تھی کہ اونچی بلڈنگ بنانی ہے۔ اگر کسی کا یہ خیال تھا، مجھے کوئی ایسے شواہد نہیں ملے، میں انشور کراتا ہوں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اسی سائز کی جتنی دکانیں اس میں موجود تھیں صرف اتنی دکانیں 1 اسکوائر انچ ایکسٹرا ہم نہیں بنائیں گے رینٹل یا سیل پرپز کے لیے۔ بلڈنگ میں بہتری لائیں گے، کوریڈورز کو اگر چوڑا کرنا ہے، ایگزٹس کو بہتر کرنا ہے وہ ہم ضرور کریں گے، اور اس کا ٹارگٹ ہم نے 2 سال رکھا ہے۔ کراچی کی بہتری کے لیے میئر صاحب کو 13 ارب 1 اور شاید 5 ارب اور یہ ہم دے رہے ہیں، ڈرینیج بہتر کریں اور سڑکوں کو بنایا جائے، اس شہر کو بدلیں گے۔ میں ان چیزوں میں نہیں جانا چاہتا کہ کیا وجوہات ہوئی کہ یہ شہر اس حالت میں ہے، اس میں میرا بھی قصور ہے تو تھوڑا بہت آپ لوگوں کا بھی قصور ہے۔ اس میں پریشر بہت ہے کہ جی چلان کی قیمت کم کر دیں، یہ بہت زیادہ آپ لیتے ہیں۔ جواب ان کو صرف یہ ہے کہ آپ سے کوئی کہتا تو نہیں ہے کہ آپ سیٹ بیلٹ نہ پہنیں یا آپ اوور سپیڈنگ کریں، آپ یہ نہ کریں گے چلان آپ کو نہیں ملے گا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے رات کے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور سڑکوں کی بحالی کے کام کا معائنہ کیا۔
محکمہ انجینئرنگ کے افسران نے ترقیاتی کاموں پر بریف کیا۔ میئر نے کہا شہر میں جاری تمام ترقیاتی کام معیاری اور مقررہ وقت پر مکمل کیے جائیں، انفراسٹرکچر کے ساتھ شہر کی شاہراہوں کو خوبصورت بنایا جائے، بیوٹیفیکیشن کا عمل تیز کیا جائے۔ شہریوں کو اب واضح تبدیلی نظر آنی چاہیے۔ یہ سال تبدیلی کا سال ہے، کراچی والے اس کے اثرات جلد محسوس کریں گے۔ اب حکام اور افسران کی وضاحتیں نہیں، سڑکوں اور شاہراہوں پر کام نظر آنا چاہیے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی رجسٹرار سپریم کورٹ سے ملاقات۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ہم نے یادداشت رجسٹرار کو پیش کر دی، دوبارہ درخواست کی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی میڈیکل رپورٹس دی جائیں، انہیں ذاتی معالج تک رسائی دی جائے۔ اسد قیصر کہتے ہیں عوام اپنے بنیادی حقوق کے لیے 8 فروری کو باہر نکلیں۔ سپریم کورٹ میں تو یادداشت پیش کرنی تھی اور ہم نے سائن کر کے یادداشت جو چیف جسٹس کو دے دی۔ لاہور کے عوام سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں آپ کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، آپ سے آپ کا ووٹ کا حق چھینا گیا ہے، کیا آپ اپنے ووٹ کے لیے نہیں نکلیں گے؟ عمران خان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ آپ سے آپ کا بنیادی حق ووٹ کا حق چھینا گیا ہے۔ یہ لائٹلی لے رہے ہیں اور یہ ایکسٹریملی سیریس میٹر ہے۔ اس وقت اس ملک کا سب سے بڑا کرائسس خان صاحب کو جیل میں رکھنا ہے، اور اس کی صحت اور اس کی جیل میں کنڈیشن ہمارے لیے صرف نہیں، پارلیمنٹیرینز کے لیے نہیں، پورے ملک کے لیے اور ہر پاکستانی کے لیے کنسرن کا ایشو ہے۔ رول 795 میں یہ لکھا ہے کہ ہر قیدی کے بیمار ہونے کی صورت میں اس کی فیملی کو اور معالج کو فوراً اطلاع کی جائے گی۔ آپ نے پہلے اطلاع نہیں دی، 24 تاریخ کو آپ لے کے بھی آئے، آپ نے پروسیس بھی کرایا، پھر آپ نے بولا کہ یہ ہوا نہیں ہے، پھر آپ لوگوں نے ایڈمٹ کیا کہ ہاں جی وہ تو آئے تھے 20 منٹ کا تھا، پھر آپ نے ابھی تک ڈاکٹروں کی اجازت نہیں دی۔ یہ دونوں عدالتیں آمنے سامنے موجود ہیں، یہ کانسٹیٹیوشنل ہے اور یہ سپریم کورٹ ہے، جس کی بھی ذمہ داری بنتی ہے وہ عدالت کا آرڈر امپلیمنٹ کرے۔ عدالت آلریڈی آرڈر کر چکی، اتنی ہماری ریکویسٹ ہے۔ دبئی کے ولی عہد نے بغیر ڈرائیور کے ٹیکسی سروس کا افتتاح کر دیا۔ ولی عہد شیخ حمدان بن محمد بن راشد بغیر ڈرائیور ٹیکسی میں سفر کر کے ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں شرکت کے لیے پہنچے۔ خودکار ٹیکسی سروس آئندہ ماہ عوام کے لیے دستیاب ہوگی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔